सल्फाइड नॉवल बाय नूर राजपूत। हल्की फुल्की बूंदाबांदी में जब मूसलाधार बारिश का रूप धारा तो एला ने चौंक कर इस पागल लड़की की तरफ देखा जो आंखें मूंदे दोनों बाजू फैलाए मोहब्बतों के शहर में तलसुम खेस जगह पर बेफिक्र घूम रही थी, हवाओं के संग झूम रही थी। माँ ही एला ने जो शानो शौकत और पुरअसरार अंदाज में खड़े आईफल टावर, जिसे दुनिया का खूबसूरत तरीन टावर होने का एजाज हासिल है, इसकी खूबसूरती को कैमरे की आंख में कैद करने में महफ थी। आखिरी सी कोशिश करते हुए इसे पुकारा, बस कर जाओ माही, अब और कितना इंतजार करोगी? देखो बारिश अब तेज हो रही है, हमें चलना चाहिए। किसी भी खतरे के पेश नज़र वो पहले से ही इसे वार्न कर रही थी, मगर वो सब चीज़ों से बेगाना अपनी धुन में सर धुनती बारिश से लुत्फानंदोज हो रही थी। एला ने करीब जाकर छाता उसके ऊपर किया जो लापरवाही से भीग रही थी। कुछ लम्हात यूं ही गुजर गए, बारिश की बूंदें चेहरे पे ना पाकर माही ने आंखें खोली, ऊपर की जानिब सर को जुम्बिश दी और छाते को देख के बूढ़ा सा मुंह बनाया। बस कर जाओ माही, पागलपन की भी कोई हद होती है, एला ने डपटा। तुम्हें पता है एला, आज 2 नवंबर है। ये दिन मेरे लिए बहुत खास है। यही वो दिन है जब मुझे वो शख्स पहली बार यहाँ इसी जगह मिला था, माही ने एक जज़्ब से कहा। और तुम पिछले 3 सालों से लगातार यहाँ तशरीफ ला रही हो, वो दोबारा मिला क्या? एला ने माही का हाथ पकड़कर अब बाकायदा चलना शुरू कर दिया था, जबकि साथ साथ वो अपनी नाराजगी और गुस्से का इजहार कर रही थी। रुको एला, अभी सिर्फ शाम के 4 ही तो बजे हैं। मैं मजीद उस दुश्मन जाँ का इंतजार करना चाहती हूँ, कुछ लम्हात उसकी याद के नाम करना चाहती हूँ। उसने कहा था मैं इसी जगह मिलूंगा दोबारा। पागल मत बनो माही, अब मैं मजीद तुम्हारी बकवास बर्दाश्त नहीं कर सकती, एला ने गुस्सेले लहजे में डपटा। सर्दी की बारिश में भीगने की वजह से माही के खूबसूरत गुलाबी लब अब नीले पड़ने लगे थे। एला इसकी कपकपाहट वाजिया तौर पर महसूस कर चुकी थी, जो ठंड के बाइस कपकपा रहे थे। लेकिन एकदम चुप, तुम्हारी आवाज ना आए, वो कुछ कहना चाहती थी, मगर एला ने उसे सख्ती से खामोश रहने का अंदिया देकर इसका हाथ थामे तेजी से गाड़ी की जानिब रवा थी। माही ने एक अलविदाई पर शिकवा नजर टावर पर डाली, इसकी आंखों में शिकवा उभरा। आज वो फिर नहीं आया। जैसे जैसे वो इस जगह से दूर जा रही थी, इसे महसूस हो रहा था वो बहुत कुछ पीछे छोड़ रही हो। एक शिद्दत से वो गुजरी मंजिल की जानिब नजरें वाह किए हुई थी। शायद वो कहीं से एक बार उसे नजर आ जाए, पर उसकी ख्वाहिश की तकमील ना हो। उसका दिल हमेशा की तरह अफसुर्दा था और डूब रहा था। वो लंबे कड़े इंतजार के बाद भी नजर ना आ सका था। गाड़ी के पास पहुंचते ही एला ने उसकी तरफ का दरवाज़ा खोला और अंदर बिठाया। तो ये तय है, मुझे उसका एक लंबा इंतज़ार करना है। आंखें छलकने को तैयार थीं। अब वो दीदार मेसर है, न कुर्बत न सुखन, एक जुदाई है जो तकदीर हुई जाती है। माही ने एक बार फिर से आबोताब से बारिश में नहाते टावर को देखते हुए दिल की गहराइयों में सोचा। इससे पहले कि वो मजीद कुछ सोचती, एला जन से गाड़ी आगे की जानिब बढ़ा चुकी थी। रात का न जाने कौन सा पहर था, हवा में खनकी बहुत ज्यादा बढ़ चुकी थी। आरामदा बिस्तर पर पुरसुकून नींद के जेरे असर नजर आने वाला वो शख्स एक झटके से उठ बैठा था। कुछ ऐसे हादसे भी जिंदगी में होते हैं कि इंसान बच तो जाता है मगर जिंदा नहीं रहता। लैम्प की मध्यम रोशनी में चेहरे पर पसीने की नन्ही नन्ही बूंदें वाजियां थी। देखते ही देखते अजियत की एक लहर उस शख्स के चेहरे पर फैल गई। हवास बहाल होने पर उसने गुस्से से साइड टेबल पर रखा लैंप हाथ बढ़ाकर नीचे गिरा दिया। सिसकियों की आवाज़ वाजिया सुनाई दे रही थी और ये आवाज़ उसकी रूह को किसी तलवार की तरह जख्मी कर रही थी। दिल आखिर उसकी बर्दाश्त जवाब दे गई। शट अप, जस्ट शट अप, वो बेबसी से चिल्लाया। वो दोनों हाथ कानों पर रखकर इस आवाज़ से बचना चाह रहा था, लेकिन शायद किसी ने रोने की कसम खा रखी थी। ऐसा पहली बार नहीं हुआ था। पिछले 3 सालों में एक भी दिन ऐसा नहीं गुजरा था जब उस आवाज़ ने उसका पीछा ना किया हो। एक भी रात वो सुकून से नहीं सो पाया था और फिर एक झटके से वो उठा।
अब उसका रुख उस शफीक हस्ती के कमरे की जानिब था जिसकी आगोश उसे सुकून पहुंचाती थी। अपने मतलूबा कमरे के बाहर पहुंचने के बाद उसने दरवाजे पर दस्तक दी। वो जानता था अंदर वो शफीक हस्ती जाग रही होगी। आ जाओ। दस्तक पर अंदर से आवाज़ उभरी थी। वो झटके से दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुआ। सामने वो हस्ती अपने बिस्तर पर बैठी सूरत यासीन की तिलावत कर रही थी। बी जान। वो तड़प कर उनकी तरफ बढ़ा। बी जान ने सूरत यासीन को अकीदत से चूमकर साइड टेबल पर रखे ऊंचे ताक पर रखा। शाह बेटा, तुम सब खैरियत तो है ना? बी जान के चेहरे पर परेशानी उभरी। वो बी जान, वो कुछ कहना चाहता था लेकिन आंसुओं का एक गोला सा उसके गले में अटक गया था। वो आगे बढ़कर बी जान की गोद में सर रखकर लेट गया था। फिर कोई बुरा ख्वाब देखा क्या? बी जान प्यार भरे लहजे में पूछ रही थी और साथ साथ उसके बालों में उंगलियां भी फेर रही थी। जाने दो आंसू कैसे उसकी आंखों से फिसलकर बी जान की गोद में जज़ब हो गए थे। कोई इतना कैसे रो सकता है बी जान, कैसे? वो अजियत से दो चार लहजे में पूछ रहा था। बी जान ने उसकी बात पर गहरा सांस लिया। कोई 3 सालों से लगातार रो रहा है बी जान, एक भी रात वो चुप नहीं हुआ। कोई इतना कैसे रो सकता है? बी जान का कलेजा जैसे अपने बेटे की बात पर छलनी सा हो गया था। क्या वो शख्स थकता नहीं बी जान? कहाँ से आते हैं उसके पास इतने आंसू? वो चुप क्यों नहीं होता बी जान? कोई इतना कैसे रो सकता है? वो बार बार एक ही सवाल दोहरा रहा था। जख्म गहरा दिया है तुमने बेटा, इतना गहरा जख्म कि तुम सोच भी नहीं सकते। बी जान ने कहने के बाद उसके सर पर फूंक मारी, जैसे सारी बुलाएं टालना चाहती हों। उसे कह दे कि वो चुप कर जाए बी जान, चुप कर जाए, खुदा का वास्ता है। वो कह रहा था और बी जान नम आंखें लिए सुन रही थी। इतनी ही देर वो यही अल्फाज दोहराता रहा और फिर थक हार कर या शायद उस सुकून के बाइस जो उसे बी जान की गोद में मिला था, वो एक बार फिर नींद की आगोश में जा चुका था। गैलेट बर्गस ने दुनिया के इंसानों को 2 इकसाम में तकसीम किया है, एक सल्फाइड और दूसरे ब्रोमाइड। ब्रोमाइड आम लोग होते हैं जिनकी सोच एक सी होती है, जबकि सल्फाइड खास लोग होते हैं जो कि नायाब होते हैं, जो आम लोगों से हटकर सोचते हैं, जो अपनी सोच और अपने अमल दोनों से लोगों को चौंका देने की सलाहियत रखते हैं, जो गैर मामूली काम को मामूली तरीके से जबकि मामूली काम को गैर मामूली तरीके से सरअंजाम देते हैं। क्लास रूम में टीचर की आवाज़ गूंज रही थी। ये बीएससी की क्लास थी और इस वक्त इनका इंग्लिश का लेक्चर था। वो दोनों दूसरी कितार में बैठी थी। एक तरफ लड़कों की कितार थी तो दूसरी जानिब लड़कियों की। ओहो, अम्मी ने कल कहा था कि छत पर सीमट लगा देना, मैं फिर भूल गई। आसमान पर छाए गहरे बादलों को देखकर उसने सोचा, पिछले कुछ दिनों से होती लगातार बारिश ने उनके एक कमरे की छत को टपकने पर मजबूर कर दिया था। काश मैं सीमेंट लगा ही देती। अब अम्मी को मेहनत करनी पड़ेगी और अगर उन्हें भी याद न रहा तो आज रात फिर। मिस उमे खानम, वो मज़ीद सोच नहीं पाई थी कि क्लास टीचर की सख्त सी आवाज़ उसे ख्यालों की दुनिया से निकालकर हकीकत में ले आई थी। यस मैम। वो हड़बड़ा कर खड़ी होगी। ध्यान किधर है आपका? मैम ने गुस्से से पूछा। जी वो कुछ कहना चाहती थी लेकिन अल्फाज दम तोड़ गए। अगर आप जैसे स्टूडेंट्स क्लास में ऐसा रवैया अपनाएंगे तो बाकियों का क्या होगा? गालबन मैम काफ़ी गुस्से में थी। लड़कों की दबी दबी सी हंसी की आवाज़ वो साफ सुन सकती थी। वो सर झुकाए खड़ी थी। वाकई उसका ध्यान क्लास में नहीं था। बैठ जाएं और आइंदा ऐसी हरकत मत कीजिएगा। मैम को शायद उस पर रहम आ गया था। वो खामोशी से बैठ गई। उसने सुना ही नहीं था कि सल्फाइड्स क्या होते हैं। उसका ज़हन तो बस छत से टपकते पानी में उलझा था जो बर्तन में गिरता एक अजीब सी आवाज़ पैदा करता था और आवाज़ इसे इंतहाई बुरी लगती थी।
میز پر رکھا ہوا کافی کا کپ اب ٹھنڈا پڑ چکا تھا۔ اس کی نظریں گلاس ڈور سے باہر تیزی سے گزرتی گاڑیوں پر جمی تھیں۔ جانے کے احساس کے تحت اس نے نگاہیں اپنے کپ کی طرف مرکوز کیں۔ کپ اٹھایا تو کافی ٹھنڈی ہو چکی تھی۔ ایک گہرا سانس لینے کے بعد اس نے وہ کڑوا اور ٹھنڈا مشروب اپنے اندر انڈیلا تھا۔ میز پر رکھے موبائل سے ٹائم دیکھا۔ اوہ، صرف 10 منٹ رہ گئے ہیں۔ وہ بڑبڑاتے ہوئے ایک دم کھڑی ہوئی۔ کافی کے پیسے اس نے میز پر رکھے اور دروازے کی طرف قدم بڑھا دیے۔ یہ اس کی تقریباً روزانہ کی روٹین تھی۔ گھڑی پہننے کے باوجود موبائل پر دیکھنے کی عادت آج بھی نہیں بدلی تمہاری۔ اس سے کچھ فاصلے پر بیٹھے ہوئے شخص کی نظریں دروازے سے باہر نکلتی لڑکی پر جمی تھیں۔ وہ ہلکا سا مسکرایا تھا۔ ڈوبا ہوں تیری آنکھوں کے دریا میں، جب سے ڈوبا ہوں تیری آنکھوں کے دریا میں، تڑپ رہا ہوں چشم یعقوب کی مانند۔ اس شخص کا آدھا چہرہ چھپا ہوا تھا۔ تقریباً 5 منٹ بعد وہ اٹھا اور اس کے پیچھے چلنا شروع کر دیا۔ ان دونوں کے جانے کے بعد ایک لڑکا تیزی سے ریسٹورنٹ کے اندر داخل ہوا اور کاؤنٹر کی طرف بڑھا۔ ہے البرٹ، اینجل آئی تھی کیا؟ میڈی نے کاؤنٹر پر کھڑے لڑکے سے پوچھا۔ ہاں، ہمیشہ کی طرح، البرٹ نے کافی کپ میں ڈالتے ہوئے جواب دیا۔ مون؟ ہاں، وہ بھی آیا تھا اور اس کے پیچھے چلا گیا، ہمیشہ کی طرح۔ یہ مون مر جائے گا میرے ہاتھوں۔ میڈی کو نہ جانے کس بات کا غصہ آیا تھا۔ ریلیکس میڈی، وہ اسے نقصان نہیں پہنچانے والا۔ البرٹ ٹرے اٹھا کر ایک میز کی طرف بڑھ گیا۔ لیکن مجھے اس پر بالکل بھی بھروسہ نہیں ہے۔ میڈی اس کے پیچھے لپکا۔ اگر بھروسہ نہیں ہے تو جاؤ نا اس کے پیچھے، ویسے بھی تمہاری ان فضول باتوں میں گرین ٹرین گزر چکی ہوگی۔ اوہ شٹ! البرٹ کی بات سن کر میڈی چلایا اور باہر کی طرف بھاگا، لیکن شاید قسمت نے اس کا ساتھ نہیں دیا تھا۔ ٹرین گزر چکی تھی۔ اب اسے 15 منٹ انتظار کرنا تھا جب تک دوسری ٹرین نہیں آ جاتی۔ میڈی کا موڈ بری طرح خراب ہو چکا تھا۔ وہ گھر پہنچی تو تقریباً پوری بھیگ چکی تھی۔ اکیڈمی میں اسے رکشے پر آنا جانا پڑتا تھا جو اسے مین روڈ پر اتار دیتا تھا۔ مین روڈ سے گھر تک کا سفر 5 منٹ کا تھا اور ان 5 منٹوں میں وہ بارش تیز ہونے کی وجہ سے بھیگ گئی تھی۔ کتنی بار کہا ہے کہ رکشے والے سے کہہ کر گھر تک رکشہ لے آیا کرو، اپنے گھر کے سامنے اترا کرو، آسیہ بیگم نے اپنی بیٹی سے کہا، جو ہمیشہ ان کی بات ایک کان سے سن کر دوسرے سے نکال دیتی تھی۔ اماں، رکشے والا پیسے زیادہ مانگتا ہے۔ 5 منٹ کے سفر کے لیے میں اسے زیادہ پیسے ہرگز نہیں دے سکتی۔ وہ تولیے سے بال صاف کرتے ہوئے بڑبڑائی۔ وہ تو ٹھیک ہے، لیکن کبھی کبھی حالات کو بھی دیکھ لینا چاہیے نا۔ آج موسم خراب تھا اور اتنی تیز بارش تھی، آج تو آ جاتی نا۔ کیا مجھے کھانا ملے گا؟ وہ اپنی ماں کی بات نظر انداز کر گئی تھی۔ آسیہ بیگم نے اس کی بات سن کر سر جھٹکا۔ وہ اچھی طرح جانتی تھی کہ ان کی بیٹی اپنی من مانی کرتی ہے ہمیشہ۔ کپڑے بدل لو، میں گرم کر کے لاتی ہوں کھانا۔ آسیہ بیگم برآمدے ملحقہ چھوٹے سے کچن میں چلی گئی تھی، جبکہ وہ کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ ماہم اور جواد کہاں ہیں؟ نظر نہیں آ رہے۔ گھر میں چھائی خاموشی کو محسوس کر کے اسے اپنے دونوں چھوٹے بہن بھائی یاد آ گئے تھے۔ چھت پر ہیں، کچن کی چھت ٹپک رہی تھی تو سیمنٹ لگا رہے ہیں دونوں۔ بھائی صاحب پیسے دے دیتے تو مرمت ہی کرا لیتی مکان کی، لیکن جو اللہ کو منظور۔ آسیہ بیگم نے ایک گہری سانس لیتے ہوئے جواب دیا اور کھانا برآمدے میں بچھی چارپائی پر رکھ دیا۔ مجھے نہیں لگتا امی کہ وہ ہمیں پیسے دیں گے۔ لوگ یتیموں اور غریبوں کا حق بہت آسانی اور بنا خوف کے مار لیتے ہیں۔ اور اسے قرآن کی آیت مبارکہ اور احادیث مبارکہ یاد آئیں جس میں یتیموں کے حقوق بیان فرمائے گئے تھے۔ اس نے سوچا، کیوں لوگ قرآن کو صرف پڑھتے ہیں، سمجھتے کیوں نہیں؟ ترجمہ: اور یتیموں کو ان کے مال دے دو اور ناپاک کو پاک سے نہ بدلو اور نہ کھاؤ ان کے مال کو اپنے مال کے ساتھ ملا کر، بے شک یہ بہت بڑا گناہ ہے۔ ترجمہ: یتیم کی سرپرستی اور خیرخواہی معاشرتی قباحتوں میں سے سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے یتیم کے حقوق کی طرف توجہ دلائی۔ یتیم کی پرورش کرنا بہت بڑی نیکی ہے۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں اور یتیم کا سرپرست جنت میں اس طرح ہوں گے۔ پھر آپ نے اپنی شہادت کی اور درمیانی انگلی ذرا کھول کر اشارہ کیا۔ لیکن عرب میں یتیموں کے حقوق کئی طرح سے پامال ہو رہے تھے۔
انہی حقوقی پامالی کا بالترتیب یہاں ذکر ہو رہا ہے۔ مثلاً جو چیزیں بطور امانت سرپرست کے پاس ہوتی انہیں واپس کرتے وقت وہ یہ کوشش کرتا کہ اچھی چیز کے بدلے کوئی پرانی اور گھٹیا چیز دے کر کھانا پری کر دے۔ دوسری صورت یہ تھی کہ کھانے پینے کی اشیاء کو ملا جلا لیا، جس میں یتیم کو کسر لگانے اور اپنا فائدہ ملحوظ رکھنے کی کوشش کی جاتی تھی۔ لیکن یہ تو بس اس کی سوچ تھی، نہ کہ دنیا ویسا سوچ سکتی۔ بس یہ سوچ کر ہی وہ خاموش ہو گئی۔ وہ پیسوں کے ذکر پر سخت بدمزہ ہوئی تھی۔ اچھا تم کھانا کھا لو، میں ذرا ان دونوں کو دیکھ لوں، بھیگ رہے ہوں گے اوپر۔ آپ رہنے دیں امی، میں دیکھ لوں گی کھانے کے بعد، آپ بس آواز دے کر دونوں کو نیچے بلا لیں۔ وہ کہہ کر کھانے کی طرف متوجہ ہو چکی تھی، البتہ ذہن بری طرح انتشار کا شکار تھا۔ شور کی آواز پر وہ چونکی۔ اس کے بالکل سامنے ایک لڑکے کا بیگ نیچے گر گیا تھا۔ ٹرین کی رفتار آہستہ ہوئی۔ وہ ایک دم سیدھی ہوئی۔ اس کا اسٹیشن آ گیا تھا، پر وہ ایسے ہی خیالوں میں کھوئی رہتی تو شاید اسٹیشن گزر جاتا۔ اس نے مسکرا کر اپنے سامنے بیٹھے ٹین ایجر لڑکے کو دیکھا، جیسے شکریہ ادا کیا ہو، اور پھر ٹرین رکنے پر وہ ٹرین سے باہر نکل گئی۔ اس سے 1 منٹ کے فاصلے پر ڈزنی ولیج، اس کے بالکل سامنے وہ گاؤں تھا۔ ہاں، وہ ڈزنی لینڈ تھا، شہزادیوں اور پریوں کا دیس۔ اس کے لیے آج بھی ویسا ہی تھا۔ بہت سے لوگ ٹرین سے اترے تھے اور اب ان کا رخ ڈزنی لینڈ کی طرف تھا۔ تھینکس بڈی۔ ٹرین سے باہر نکلتے ہوئے اس آدھے چھپے ہوئے چہرے والے شخص نے سیٹ پر بیٹھے اس لڑکے سے کہا، جس نے جان بوجھ کر اس کے اشارے پر اپنا بیگ نیچے گرایا تھا۔ اب اس کی نگاہیں اینجل کو ڈھونڈ رہی تھی۔ اتنے سارے لوگوں کے ہجوم میں وہ کہیں کھو سی گئی تھی۔ وہ تھوڑا سا بے چین ہوا، پھر اسے ایک طرف وہ نظر آ گئی تھی۔ ہاں، وہی اینجل۔ اینجل کو دیکھتے ہی اس کے چہرے پر سکون پھیل گیا تھا، اور اب تھوڑا سا فاصلہ رکھ کر وہ اس کے پیچھے پیچھے چل پڑا تھا۔ That's all. Give your feedback in comment, like and subscribe the channel and press the bell icon for new updates.